नादरीन, आज एक जहाज़ तुर्की से चला और तुर्की से चलते हुए वो सुएज़ कैनाल क्रॉस करता है और सुएज़ कैनाल क्रॉस करके रेड सी के अंदर आता है। जहाज़ चलता तुर्की से है, लेकिन ये याद रखिए कि ये जहाज़ था इज़राइल का, एक इज़राइल की बड़ी कंपनी है उसका ये जहाज़ था। तो ये जहाज़ रेड सी की तरफ से होता हुआ इंडिया की तरफ जा रहा था। कुछ कार्गो था इसके ऊपर, कार्गो शिप था। तो आपको यहाँ पर बता चुका हूँ कि बाब अल मंदब और रेड सी और सुएज़ कैनाल, ये जो इलाके हैं ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है, ग्लोबल ट्रेड के हवाले से बहुत ही इम्पोर्टेंट है। क्योंकि अगर आप सुएज़ कैनाल और ये बाब अल मंदब बंद कर देते हैं तो एक लंबा सा चक्कर काट के जहाज़ों को पूरे अफ्रीका से नीचे से होकर गुजारना पड़ता है। डबल ट्रिपल पे फ्यूल की कॉस्ट बढ़ जाती है। एक कमोडिटी अगर $100 की है तो वो फिर इस रूट के बाद आपको $400 की मिलेगी, इतना ज़्यादा फ़र्क है। तो इसीलिए तकरीबन दुनिया के तमाम ही जो शिप्स हैं वो ये वाला रास्ता अपनाती हैं। मिस्र के रास्ते से वो होके गुजरते हैं। अगर उनको एशिया और यूरोप की ट्रेड वहाँ से करनी होती है तो यहाँ से गुजरते हैं। तो ये जहाज़ जनाब जा रहा था इंडिया की तरफ, इजरायली जहाज़। अभी ये यमन के पानियों में पहुँचा ही था तो न जाने कहाँ से दूसरे जहाज़ आ गए और उन्होंने इस जहाज़ को घेर लिया और घेर के इस जहाज़ को अपने साथ नामालूम मकाम पे ले गए। इसके ऊपर जो कार्गो था वो वहीं का वहीं पड़ा रहा, जहाज़ भी ले गए और जहाज़ के ऊपर कोई 15 से ज़्यादा कहा जा रहा है कि वहाँ पे लोग भी मौजूद थे और उनको भी वो जो कश्तियाँ आई थी वो ले गई। अब ये तो आपको पता चल गया कि ये जो जहाज़ था ये इजराइल का था, लेकिन हाईजैकर्स कौन थे जिन्होंने हाईजैक किया? हाईजैकर्स थे यमन के होती जिन्होंने कई मरतबा गुज़िश्ता एक महीने में कई मरतबा इन्होंने इजराइल की तरफ मिसाइल और ड्रोन्स मारे हुए हैं और अमेरिकन जो वॉरशिप्स यहाँ पर रेड सी के अंदर खड़े हुए हैं उनको भी साइड पे करने के लिए मिसाइल और ड्रोन्स उन्होंने मारे हुए हैं। तो ये अपने साथ इजरायली जहाज़ ले गए। ये याद रखिए कि 2-4 रोज़ पहले ही उन्होंने वार्निंग दी थी कि यहाँ से गुजरने वाले इजरायली जो जहाज़ हैं वो गुजरना बंद कर दें और इजरायली झंडे उतार के घूमें यहाँ से। अगर इजरायली झंडा होगा तो फिर हम उनको स्ट्राइक करेंगे या उनको टारगेट करेंगे। तो पहला वाक़या आज ये हुआ है, बहुत बड़ा वाक़या है। इससे होगा ये कि इजराइल की तरफ जाने वाले जितने भी शिप्स होंगे दुनिया भर के, वो अब गालिबन ये वाला रूट जो है वो इस्तेमाल नहीं करेंगे, वो जाएंगे दूसरे रूट से। वो जो नीचे अफ्रीका के नीचे वाला रूट है वहाँ से जाएंगे और एज अ रिज़ल्ट जैसे कि मैंने कहा कि उनकी जो कॉस्ट है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। ये बहुत प्रॉब्लम्स इसराइल के लिए क्रिएट करेगी। जो भी डेवलपमेंट हुई है, इसराइल ने इल्ज़ाम रवायती तौर पर ईरान के ऊपर लगाया है कि ये ईरान ने हमारे साथ इतना बड़ा कांड करवाया है। जिनहुआ नेट ने खबर लगाई है कि Israel says Yemen's Houthis hijack cargo ship in Red Sea. A cargo ship with 25 members on board was hijacked by Yemen's Houthi militia in the Red Sea on Sunday, Israeli and Saudi sources reported. और इसमें वो इजरायली डिफेंस फोर्सेस के हवाले से लिख रहे हैं कि Israeli defense forces confirmed in a statement that the Houthis took control over the cargo ship near Yemen in the southern Red Sea, adding that the vessel was heading from Turkey to India. The IDF warned that the hijacking was a very grave incident of global consequences. दुनिया भर से इसके आपको consequences फेस करने पड़ेंगे, उन्होंने धमकी दी है हूथियों को। अच्छा, ये जहन में रहे कि ये जो बंदे थे इसके ऊपर 25 बंदे बता रहे हैं इसके ऊपर जो थे, इसमें इजरायली नेशनल नहीं है, वो दूसरे नेशनलिटीज़ के लोग हैं। तो गालिबन उनको तो रिहा कर दिया जाएगा, लेकिन कम से कम इजरायली शिप्स जो हैं वो यहाँ से गुजरना मेरे ख्याल से काफ़ी मुश्किल होगा उनके लिए। पिछले दिनों भी इन्होंने बाय द वे एक वार्निंग जारी की हुई थी और उस पर जिनहुआ नेट कहता है कि इन अ प्रेस स्टेटमेंट ब्रॉडकास्टेड बाय द ग्रुप्स मीडिया आउटलेट्स द हूथी आर्म्ड फोर्सेस डिक्लेयर्ड they will target all types of ships carrying the flag of the Zionist entity and ships operated by Israeli companies as well as ships owned by Israeli companies. तो कह रहे हैं जहाँ पर इजरायली लिंक होगा वो शिप तो हम रोक लेंगे और उसको टारगेट करेंगे हम। अब ये जो शिप है जैसे कि मैंने कहा इंडिया की तरफ जा रहा था, तो यहाँ पे देखें इंडिया के लिए भी यहाँ एक सोचने की बात है कि मिडिल ईस्ट की ये जो भूल भुलैया है, मैं कहता रहता हूँ मिडिल ईस्ट जो है ना एक भूल भुलैया है।
اس میں جو پہلے کی انڈیا کی پالیسی بنی ہوئی ہے وہ ٹھیک پالیسی ہے، وہ نیوٹرل رہتے ہیں، کسی کی سائیڈ نہیں لیتے، یا پھر اگر لیتے بھی ہیں تو اربوں کی لیتے ہیں۔ یہی وجہ ہے، آج آپ نے دیکھ لیا نا کیا وجہ، یہی وجہ ہے اصل میں۔ ان کو پتہ ہے کہ انہوں نے ٹریڈ کرنا ہے تو بھی یہاں سے انہی پانیوں سے گزرنا ہے جہازوں نے، اور انہی بندرگاہوں کے قریب سے گزرنا ہے، اور تیل کے حوالے سے بھی انہی لوگوں سے ڈیل کرنا ہے، اور ریمیٹنسز کے حوالے سے یہی عرب ہیں، ان سے ڈیل کرنا ہے ہم نے۔ تو پہلے کی پالیسی اتنے ڈیکیڈز کے تجربے کے بنیاد پہ انڈیا نے بنائی ہوئی ہے، پرو پیلسٹائن پالیسی جس کو آپ کہتے ہیں۔ مودی سے ضرور ایک کویسچن پوچھنا چاہیے، گودی میڈیا تو نہیں پوچھے گا، لیکن وہاں کے جو باقی کے انفلوئنشل لوگ ہیں جرنلسٹ برادری میں، وہ ضرور پوچھیں کہ what the heck he was trying to do there۔ یہ تو چھوٹا سا ایک طرح سے آپ نے یوں سمجھے کہ ٹریلر دیکھا، یہ اتنا کمپلیکس ریجن ہے مڈل ایسٹ، تو یہ کیا کر رہے تھے؟ مطلب آپ عربوں کو اور ان کو چڑھا کے فلسطین کے مسئلے پہ، اور اگر آپ پرو اسرائیل بن جائیں تو یہ جہازوں کا کیا ہوگا؟ یہ جو ساری دنیا سے ٹریڈ ہوتا ہے ادھر سے ہی تو گزرتا ہے، یورپ کا ٹریڈ، انڈیا کا ٹریڈ ادھر سے ہی گزرتا ہے، اس کا کیا ہوتا پھر؟ انڈیا کی تو کوئی پریزنس ہی نہیں ہے یہاں پہ، ان کا نہ تو کوئی ملٹری بیس ہے، اور ویسے بھی یہ صرف حوثیوں کا مسئلہ نہیں، یہ کافی ڈیپ قسم کا سبجیکٹ ہے، عرب دنیا کا پورا یہ اجتماعی مسئلہ ہے۔ اب آپ دیکھیے نا کتنا تیزی کے ساتھ صورتحال بدلی ہے۔ آئی میک انڈیا بنانے کی کوشش کر رہا تھا نا، انڈیا مڈل ایسٹ اکنامک کوریڈور، تو آج کسی کو یاد بھی ہے کہ کوئی آئی میک ہے؟ آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ جتنا بھی پچھلے 1.5-2 مہینے کے اندر مار دھاڑ چلا ہے، اس کے بعد کوئی آئی میک نام کی چیز بنے گی؟ عرب بیٹھیں گے اسرائیل کے ساتھ کسی ڈیل میں انوالو ہوں گے، کوریڈور بنائیں گے؟ ڈو یو ریئلی تھنک سو؟ ایسا نہیں ہو سکتا۔ یہ جو بھی پروجیکٹ تھا یہ دھپڑدوس ہونا ہی تھا، اٹ واز باؤنڈ ٹو فیل، اس کے اندر کچھ بھی نہیں تھا۔ اور یہ مودی سرکار کے جو آفیشلز ہیں ان کی بد دماغی کو بھی ظاہر کر رہا ہے، یہ ظاہر کر رہا ہے کہ دے نو نتھنگ اباؤٹ مڈل ایسٹ۔ یہ کانگریس والے جو تھے نا ان کو زیادہ، کیونکہ وہ میں کہتا رہتا ہوں ان کے پاس ایک پرانا ایکسپیرینس ہے، لمبے عرصے سے رہے ہیں نا حکومت میں، تو انہوں نے 1960s کی بھی یوم کپور کی لڑائی بھی دیکھی، انہوں نے 48 والی بھی دیکھی ہوئی ہے، انہوں نے مختلف قسم کی کنفلکٹ اس ریجن کے اندر دیکھے ہوئے ہیں، اور وہ جو ایکسپیرینس ہے بیسیکلی وہ ان کو ہیلپ کر رہا ہوتا ہے۔ مودی والوں کو جمعہ 8 دن ہوئے، یہ زیادہ مودی کے آنے سے پہلے زیادہ بی جے پی پاور میں نہیں رہی وہاں پہ انڈیا میں، تو ان کو زیادہ پتہ ہی نہیں ہے۔ یہ یہاں پہ پولیٹیکل، اپنی انٹرنل پولیٹیکل نیڈز کے حساب سے مسئلہ جوڑنے کی کوشش کر رہے تھے۔ یہ اسرائیل ہمیں فیور دیتا ہے، وہ اینٹی مسلم جو نیریٹو ہے وہاں پر زائنسٹوں کا وہ، اور ہندوتوا کا اینٹی مسلم نیریٹو، یہ دونوں میچ کرتے ہیں تو بنا دو پالیسی۔ لیکن گراؤنڈ ریئلٹی یہ ہے، یہاں پہ ٹریڈ کے شپس بھی گزرنے ہوتے ہیں، یہاں پہ تیل بھی آنا ہوتا ہے، یہاں سے ریمیٹنسز بھی آنی ہوتی ہے، اور یہ ساری چیزیں عربوں کے ساتھ ہی ممکن ہے بیسیکلی انڈیا کے لیے۔